मैं बिल्कुल कहता हूं कि हम बिल्कुल बाबी हैं, हम बाबों वाले हैं, बिल्कुल हमारा ताल्लुक है। समझ आ रही ना? क्योंकि बाबे से जिसने सबसे पहले नफरत की थी ना, बाबे से वो शैतान बना था। बाबे आदम से उसने नफरत की थी। जो बाबों से नफरत करे वो इब्लीस का बच्चा है। जो बाबों से नफरत करे वो इब्लीस का बच्चा है। जो बाबों से नफरत करे वो इब्लीस का बच्चा है। कहते हैं हम बाबों को नहीं मानते। ओए थोड़े बाबे को नहीं मानते, और हमारे बाबे वो हैं कि आपके बाबों की जरूरत नहीं कि इन बाबों का इनकार करते हैं। हम उन बाबों को मानते हैं जो किताबों को मानते हैं। हमारे बाबे ये हैं, इमाम बुखारी, इमाम मुस्लिम। हमारे बाबे वो हैं जिन्होंने हमें उसका तारुफ कराया जिसकी कब्र मदीने में है। और आपके बाबे वो हैं, आपके मौलवी वो हैं कि जिन्होंने मक्के मदीने की आवाजें लगाई, अपनी गाड़ियों में सवारियां सवार की, लेकिन जाके बगदाद शरीफ, अजमेर शरीफ, फलाना शरीफ, टमकाना शरीफ जाके उतार दी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। जो बाबों से नफरत करे वो इब्लीस का बच्चा है, ये मुफ्ती साहब ने कहा। इंजीनियर साहब को आग लग गई। आपने देखा होगा जब कुत्ते की पूंछ पर पाँव आ जाता है तो वो किस तरह गुर्राता है, काटता है। नफरत तो ये करता है, औलिया किराम से नफरत करता है। इसका मिशन ही यही है। अब कहता है जनाब हमारे बाबे ये हैं कि जो सामने किताबें रखी हैं, कहते हैं हमारे बाब हैं जिन्होंने नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का तारुफ कराया है। हम तो सबको मानते हैं, लेकिन आपसे इंजीनियर साहब ने बिल्कुल सही कहा कि हम उन बाबों को मानते हैं जो बाबा नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस से मुबारका को, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात को पढ़कर उसके मुताबिक अमल करता है और दूसरे को करवाता है, उसी बाबे को हम मानते हैं। और उसी मुफ्ती को हम मुफ्ती मानते हैं, और उसी मौलाना साहब को हम अल्लाह का जो है वो वली मानते हैं। बात यह है, इस मुफ्ती साहब ने कहा कि बाबों का सबसे पहले इनकार शैतान ने किया है। देखो, इस धरती पे जितने भी बाबे आए, सारे बाबों की गर्दन पे जिवें कहते पंजाबी च धौन ते पीर अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह दा पैर आ। बकौल आपके जिसकी निगाह आलम अरवाह तक जाती है, जिसकी शान मर्तबा, मुकाम, अजमत, ये सारे जो है बरेलवी मौलवी बयान करते हैं। उस बाबे ने नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस से मुबारका को माना, रकू जाते हुए, रकू से सर उठाते हुए रफ़ा यदैन किया, और बहुत सारे मसाइल पे उस बाबे ने अपनी किताब के अंदर नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस से मुबारका को सामने रखते हुए जिक्र किया, तरीका बयान किया, और इन्होंने उस बाबे का इनकार किया। लिहाजा ये शैतान हुए, क्योंकि इन्होंने बाबों के सरदार का इनकार किया, और जो उसका इनकार करता, यानी जो कुछ उसने बयान किया, जो कुछ उसने अपनी किताब के अंदर लिखा, इन्होंने उसका इनकार किया। लिहाजा ये जो है ये शैतान हुए। और अगली बात, मुहद्दिसीन जिन्होंने हमें नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस से मुबारका दी, इमाम बुखारी रहमहुल्लाह, इमाम मुस्लिम रहमहुल्लाह और दीगर मुहद्दिसीन जिन्होंने नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस से मुबारका को सही सनद के साथ हम तक पहुंचाया, सलाम ऐसे बाबों को, सलाम ऐसे मुहद्दिसीन को। और आपके मौलवियों ने, जिस तरह इंजीनियर साहब ने कहा, किसी को अजमेर शरीफ लेके गए, और किसी को पाकपतन लेके चले गए, और किसी को लाहौर लेके गए। और भाई, इन्होंने उम्मत को दिया क्या है? कौम को क्या दिया इन्होंने? और आप मौलवियों ने कलमा मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पढ़ा, और कौम के आगे मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र किया, और तालीमात आपने बाबों की दी, और आपने शरीयत कूफे वाले की मानी। आपका मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो हदीस से मुबारक है, उसके ऊपर जो ईमान है वो कौम को पता है। बात यह है कि दीन जो मुहद्दिसीन ने हमें दिया, जो हदीस से मुबारक की शक्ल में सही सनद के साथ मौजूद है, ये दीन मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे अल्लाह ने नाज़िल किया, और मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे मुकम्मल कर दिया। ऐते सारे बाबे नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो 400 साल बाद पैदा हुए। आज जिन्हें दे तुसी दरबार बना के बैठे हैं, किसी एक बाबे ने भी नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे नमाज दे तरीके ते किताब लिखी?
حدیث مبارکہ لکھی اے تے سند بھی لے کے جانی ہے نا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تک. حالت تہاڈی مولویاں دی یہ آ کہ تسی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا کلمہ پڑھ کے پھر بھی تقلید کی تھی امام ابو حنیفہ دی جس کے آنے سے پہلے دین مکمل تھا. تو یہ کتنے افسوس اور دکھ کی بات ہے کہ آپ نے قوم کو تسی لایا قوم ٹرک دی بتی دے پیچھے, ٹھیک ہے نا, اور جس ٹرک دے بیچے ڈرائیور بھی ہے نا, ٹھیک ہے نا, قوم کو اس بات کا علم ہے کہ جس گاڑی میں ہم سوار ہو رہے ہیں او دا ڈرائیور بھی ہے نا, انہوں دیدا کچھ نہیں, نظر کچھ نہیں آتا, کہ قوم ناس پھر وہ چڑی جا رہی ہے. پتہ بھی ہے بھی یہ ڈرائیور انا انہیں گاڑی نہیں چلا سکتا, انہیں ٹھوکڑی کسی یا کھمبے یا کدھر سانو سمندر چ دریا نہر چ سٹو کھڈے چ مارو, پتہ بھی ہے قوم ڈرائیور انا. یہ باوجود قوم نس کے پھر بساں دے اندر جو ہے وہ گاڑی میں سوار ہو رہی ہے. یہ ہے ہماری قوم کی حالت. پنجابی چ ایک مثال ہے نا کہ آج پنڈا تھاواں تے ویلنے لگے ہونے ہیں تے کتے میل کھان واسطے نا اس ویلنے تے پہنچ دے. ایک دن گدڑ بھی کھان گیا میل, کتے لگ گئے پیچھے تے گدڑ نس پے. ایک دن گدڑا نے صلاح بڑھائی کہ یار کتے ہی ساری میل کھائی جا رہے ہیں, سانو بھوڑا بھی نہیں کھان دیتے, کیوں نہ اسی ایک گدڑ نو سردار بڑھائیے تے گدڑ نو دئیے سرداری دا پروانہ, انہوں کہیے بھی تو ساڈا سردار, تینوں اسی دینے سرداری دا پروانہ, تو جا کے کتیاں نال گل کر, 24 گھنٹے کھائی جاؤ, کوئی 5 منٹ سانو بھی میل کھا لین دو. ایک گدڑ انہوں نے سرداری دا پروانہ دیتا, سردار بڑھایا بھی تو جا کے کتیاں نال گل کر. جس وقت سردار صاحب ہونی وہ گدڑ جنہوں سردار پروانہ دیتا سرداری دا, وہ اگے اگے تے کتے میل کھا رہے سن. جس وقت سردار صاحب ہونی کتیاں والوں ہوئے ویلنے والوں تو کتے پھر مگر لگ گیا, گدڑ نس پے. وہ جڑا سردار سی نا جنہوں سرداری دا پروانہ دیتا سی وہ ہونا تو بھی اگے, وہ کہن یار ٹھہر جا, تینوں اسی سرداری دا پروانہ دیتا, تو جا کے انہوں نے پروانہ وکھا تے صحیح اور انہوں نے گل تا کر. پروانہ جہد کو سرداری دا سی نا وہ کہندا بھی نسے چلو بھجے چلو تے جان بچاؤ. وہ کہن گل تے کر, وہ کہندا یار میں گل کراں کہدے نال, بس تسی نسے چلو. پیچھے ساری قوم تے ان پڑھ لگی آ, اور کوئی پڑھیا ہوئے تے میں انہوں سرداری دے پروانہ وکھاؤ. بات یہ آ قوم لگی ہے مولوی دے پیچھے, قوم چٹی ان پڑھ, مولوی دے جدھر دل کردا قوم کھچ کے لے جاندا. یہ ساری قوم دی یہ حالت آ, بالکل چٹی ان پڑھ قوم, حال ہی کوئی نہیں اس قوم دا. جو کچھ مولوی کہہ چھڑ دے پیچھے لگے, ساڈا مفتی ساڈا علامہ واہ واہ جی بلے بلے نعرہ کرکری کھلر کھلر جاؤ. اے ساری قوم دا حال ہے. میری اللہ سے دعا ہے اللہ قوم کو صحیح دین جو اللہ نے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پہ نازل کیا اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پہ مکمل کیا. الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا. سارے بابے اس ترتیب جنہیں بھی موجود ہے, امام بابے مفتی فقہا, ان سب کے آنے سے پہلے اللہ کا دین مکمل ہو چکا ہے. جو مکمل دین ہے اسی دین کی ہم نے پیروی کرنی ہے, اسی پہ عمل کرنا ہے, اسی میں ہماری نجات ہے اور وہی راستہ جنت کا ہے. میرے اللہ سے دعا اللہ عمل کی توفیق عطا فرمائے. والسلام.